अस्सलामुअलैकुम, एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं अनम नकवी। बुलेटिन का आगाज करें। आपको बताएं, पाक फौज, एफसी बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी है। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की फितना अल खवारिज के खिलाफ इलाके में हवाई और जमीनी कार्रवाइयां मुसलसल जारी। ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान मजीद 3 खारजियों को हलाक कर दिया गया। ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल होने वालों की मजमूई तादाद 67 हो गई है। 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शाबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 105 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो चुके। इस हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा खुसूसी मोहम्मद इमरान से। इस हवाले से मोहम्मद इमरान बताइएगा। जी बिल्कुल, पाक फौज, एफसी बलोचिस्तान और पुलिस का मुश्तरका ऑपरेशन शाबान जारी है। सिक्योरिटी फोर्सेज की फितना खारिज के खिलाफ इलाके में हवाई और जमीनी कार्रवाइयां मुसलसल जारी हैं। ताज़ा कार्रवाइयों के दौरान मजीद 3 खारजियों को जहन्नुम वासिल किया गया है। ऑपरेशन शाबान में जहन्नुम वासिल होने वालों की मजमूई तादाद 67 हो गई है। सिक्योरिटी जराये का यह भी बताना है कि 5 जुलाई से अब तक ऑपरेशन शाबान और दीगर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मजमूई तौर पर 105 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हो चुके हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज का कहना है कि जराये का आखिरी दहशतगर्द के खात्मे तक बलूचिस्तान में ऑपरेशन शाबान जारी रहेगा। जी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ऑपरेशन शाबान में सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाबियों को तहसीन। वज़ीर दाखिला का पाक फौज, एफसी बलोचिस्तान और पुलिस के बहादुर सपूतों को सलाम। कहा, पाक फौज, एफसी और पुलिस की कार्रवाइयाँ कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ की आकाश हैं। दहशतगर्द अनासर के लिए पाकिस्तान की सरजमीन पर कोई जगह नहीं। कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना खड़ी है। दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। आगे बढ़ें और आपको बताएं, आबनाए हुर्मस में एक बार फिर जंगी सूरत-ए-हाल। पासदरान इनकलाब का बहरी जहाज पर वार्निंग फायर। अमरीका को जवाबी वार। कई शहरों में फजाई हमले। चाबहार, बुशहर, कशीम, बंदरबास में धमाकों की आवाजें। कनारक, मीनाब और सिरक में भी बारूद की बरसात। ईरान ने मुफाहमती यादाश्त की खिलाफ वर्जी की, इसे कीमत चुकाना होगी। सेंट काम का मौकिफ। का पासदरान इनकलाब ने कब्रस के परचम बरदार जहाज पर हमला किया। सिविलियन अमले कारकुन लापता है। आतिशदगी के बाद जहाज सफर के काबिल नहीं रहा। हमले अमेरिका के मुसल्लह अफवाज के सुप्रीम कमांडर के अहकामात पर किए गए। वजीर जंग पीट हेग्सेट ने कहा कि ईरान ने गलत फैसला किया, वो नताइज भुगत रहा है। ईरान की जानिब से कतर, मुत्तहिदा अरब अमारात और उर्दन के समत में मिसाइल और ड्रोन्स फायर किए जाने का दावा सामने आ गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये कार्रवाई हालिया अमरीकी फजाई हमलों के जवाब में की गई। कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डे पर धमाकों से लरज़ उठे। कुवैत ने अपने फजाई हदूद के करीब मुश्तबा प्रोजेक्टाइल्स की मौजूदगी की इतला दी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरानी साख्ता आर्श 2 का मैकाज ड्रोन के इस्तेमाल का दावा भी सामने आ गया है। बहरी जहाज गैर मंजूर शुदा रास्ता इस्तेमाल कर रहा था। अमरीकी मुदाखलत के खात्मे तक आबनाए हुर्मस बंद रहेगी। पासदरान इनकलाब का बयान। कहा, आबनाए हुर्मस को अमरीकी मुदाखलत के खात्मे तक बंद किया जाता है। किसी जहाज को आबनाए हुर्मस से गुजरने की इजाजत नहीं दी जाएगी। दुश्मन इस वाक़ये को बहाना बनाकर कोई गलत कदम उठाता है तो सख्त रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। वार्निंग शॉट के बाद बहरी जहाजों ने अपनी आमदोरफ्त रोक दी। ओमान की आबनाए हुर्मस में बहरी आमदोरफ्त के लिए नई तजवीज़। अमरीकी मीडिया के मुताबिक 2 अलग बहरी राहदारियों के क़याम का मंसूबा ज़ेर ग़ौर। तजवीज़ के तहत जनूबी राहदारी से आज़ादाना बहरी आमदोरफ्त जारी रहेगी, जबकि शुमाली राहदारी इस्तेमाल करने वाले जहाज़ों को ईरान से पेश की इजाज़त लेना होगी। मुजव्वज़ा मंसूबे में जहाज़ों पर किसी किस्म का टोल आयद नहीं किया जाएगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास सिरागची ने ओमानी तजवीज़ को फौरी तौर पर कबूल करने से इनकार कर दिया। कहा, हतमी फैसला तेहरान में मुशावरत के बाद किया जाएगा। पासदरान इनकलाब ने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई की नई तस्वीर जारी कर दी। कहा, सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुश्तबा खामनाई मुकम्मल सेहतमंद और खैरियत से हैं। तस्वीर सुप्रीम लीडर की सेहत से मुताल्लिक अफवाहों और कियास आराइयों के बायस जारी की गई है।
ایران کا اہم ترین صوبہ خوزستان دشمن کے میزائل حملوں کی زد میں 3 شہر شدید متاثر ہو گئے۔ خوزستان کے ڈپٹی گورنر ولی اللہ حیاتی نے ہندیجان، ماشہر اور آبادان پر میزائل گرنے کی تصدیق کر دی۔ امریکہ اور اسرائیل کے مشترکہ اتحاد کی جانب سے ایران کی پیٹرو کیمیکل تنصیبات پر بھاری بمباری کا دعویٰ کیا گیا۔ خوزستان کے ڈپٹی گورنر سیکیورٹی کا کہنا ہے میزائل گرنے کے بعد نقصانات اور جانی نقصان کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ بحرین میں امریکی بحری بیڑے کے 5ویں بیڑے کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنانا کا دعویٰ سامنے آ گیا۔ رپورٹس کے مطابق حملہ ایران کی جانب سے کیا گیا۔ حملے کے بعد بحرین میں سائرن بجنے لگے۔ سوشل میڈیا پر جاری تصاویر میں امریکی اڈے کے قریب دھوئیں کے بادل اٹھتے دکھائی دے رہے ہیں، تاہم نقصان اور جانی متاثرین سے متعلق مکمل تفصیلات سامنے نہیں آ سکی۔ امریکی بیڑا خلیج عرب، بحیرہ احمر اور بحیرہ ہند کے اہم بحری آپریشنز کی نگرانی پر مامور تھا۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ سید عباس عراقچی سے ٹیلی فونک رابطہ۔ اسحاق ڈار اور عباس عراقچی کے درمیان خطے کی تازہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ اسحاق ڈار نے فریقین پر جون 2026 کے اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے مطابق کشیدگی میں کمی اور تحمل کا مظاہرہ کرنے پر زور دیا۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ خطے میں پائیدار امن کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری ہی واحد مؤثر راستہ ہیں۔ پاکستان خطے میں امن، استحکام اور مثبت کردار ادا کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون جاری رکھنے کو تیار ہے۔ پاکستان اور ایران کے وزرائے خارجہ کا باہمی رابطے برقرار رکھنے پر اتفاق ہوا۔ پاکستان نے ایک بار پھر خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے اپنا تعمیری کردار جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اسحاق ڈار اور عباس عراقچی نے علاقائی صورتحال پر قریبی مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق کیا۔ میں نے کہا تھا کہ جنوبی لبنان غزہ بن جائے گا۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے جنوبی لبنان اور غزہ میں اپنی درندگی اور مظالم کو تسلیم کرتے ہوئے کہا کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم جنوبی لبنان میں رفح والا ماڈل نافذ کریں گے، ہم وہاں ہر چیز تباہ کر دیں گے، ہم ان کے ساتھ بالکل اسی طرح نمٹیں گے اور ہم نے یہی کیا۔ جنوبی لبنان کا بنیادی ڈھانچہ تباہ کر دیا گیا ہے۔ سرحد کے ساتھ واقع 24 دیہات جو سینکڑوں برس سے آباد تھے منہدم کر دیے گئے ہیں۔ اسرائیلی فوج نے بیلڈوزروں اور دھماکہ خیز مواد کی مدد سے ان دیہات کو منظم انداز میں مسمار کر دیا۔ 90% مکانات ختم ہو چکے ہیں، 15 سے 20 ہزار گھروں کو تباہ کیا گیا ہے۔ قطر کے سابق امیر شیخ نے 74 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ ان کے انتقال کی تصدیق قطر کے شاہی دربار نے کی ہے۔ شیخ حمد بن خلیفہ آل ثانی نے 1995 سے 2013 تک قطر پر حکمرانی کی۔ ان کے دور حکومت میں قطر نے قدرتی گیس کی بدولت غیر معمولی معاشی ترقی حاصل کی، عالمی سطح پر اپنا اثر و رسوخ بڑھایا اور ایک اہم علاقائی اور بین الاقوامی طاقت کے طور پر ابھرا۔ امریکی سینیٹر لنزے گراہم 71 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ لنزے گراہم 2003 سے امریکی سینٹ میں جنوبی کیرولائنا کی نمائندگی کر رہے تھے اور ریپبلکن پارٹی کے نمایاں رہنماؤں میں شمار ہوتے تھے۔ وہ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی سیاسی اتحادی تھے اور خارجہ پالیسی، قومی سلامتی اور دفاعی امور پر اپنے مضبوط موقف کے لیے جانے جاتے تھے۔ آگے بڑھیں، مزید آپ کو بتائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے وزیر تعلیم رانا سکندر حجات کو ہدایت کی ہے کہ وہ ہر ہفتے ایک سرکاری اسکول میں خود جا کر کلاس لیں۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اسکول ایجوکیشن سے متعلق خصوصی اجلاس میں پرائیویٹ اسکولز کی رجسٹریشن کے ڈیجیٹل نظام کا جائزہ لیا گیا، جبکہ پنجاب بھر میں ٹیوشن سینٹرز کی رجسٹریشنز اور ان کی ڈیجیٹل میپنگ کے لیے تجاویز بھی طلب کرتے ہوئے متعلقہ حکام کو طریقہ کار تیار کرنے کی ہدایات کی گئیں۔ اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ سرکاری اسکولوں میں گزشتہ 2 سال 4 ماہ کے دوران 43 لاکھ طلباء کی انرولمنٹ کا ہدف حاصل کر لیا گیا، جو حالیہ برسوں میں حقیقی انرولمنٹ کا ایک منفرد ریکارڈ ہے۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے اساتذہ کی تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے ڈیجیٹل ادائیگی کا نظام لازمی قرار دیتے ہوئے 1,38,000 اساتذہ کے بینک اکاؤنٹس کھولنے کی ہدایت بھی دی ہے۔ اجلاس میں PSRP بھی بریفنگ دی گئی اور محکمہ تعلیم کے لیے اختراعی ذرائع آمدن کے امکانات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے اس حوالے سے جامع منصوبہ پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔